पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेट में पार्लिमानी लीडर सेनेटर अली जफर साहब हमारे साथ मौजूद है। सर बहुत शुक्रिया। सर सेनेट में अपोजिशन लीडर की तकरीरी होगी, अलामा साहब ने आज गुफ्तगू की है। उन्होंने भी मुज़ाकरात की बात की है कि सियासी तनाव का हल मिल बैठ कर हो सकता है। वज़ीर कानून आज़म रज़ी तारड़ साहब ने भी बात की, राना सनाउल्लाह ने भी। आप समझते हैं कि एक मस्बत फ़ज़ा कायम हो रही है, इसको हल निकल सकता है? जी देखिए, बहुत अच्छी बात है अगर ये हो। मेरा ख्याल है अगर बातचीत से हल निकले, सियासतदान हल निकालें, पार्लियामेंट में हल निकले, तो ये बड़ी खुशाइन बात है। और मैं तो हमेशा ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि ये पार्लियामेंट में ही से ही आपको अल्टीमेटली फ़ैसला मिलना है और यहाँ से ही आपने आगे जाके निकलना है। लेकिन उसका माहौल बनाने की जो ज़िम्मेदारी है, मैं हमेशा कहता हूँ कि वो हुकूमत की है। और अगर एक तरफ तशद्दुद करते रहेंगे, मार-धाड़ करते रहेंगे, तो फिर मुझे नहीं लगता कि मुज़ाकरात भी हो सकेंगे। तो ख्वाहिश तो हम सबकी है, लेकिन उसके लिए काम करना ज़रूरी है सबको। अच्छा सर, राना सनाउल्लाह साहब से हमारी गुफ्तगू हो रही थी कि उन्होंने कहा कि मैंने अचक साहब से कहा कि आप वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात कर लें, तो बानी पीटीआई से जो मुलाकात का मामला है वो भी आप वज़ीर-ए-आज़म के सामने रखें, और मुझे उम्मीद है, कभी इम्कान है कि आपका ये मुतालबा भी तस्लीम कर लिया जाए। तो आप समझते हैं कि अगर वज़ीर-ए-आज़म की ये बात मान ली जाए राना साहब की कि वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात हो जाए, तो फिर बानी पीटीआई से मुलाकात का मामला भी खुल सकता है? जी देखें, अब अचकज़ई साहब जो हैं और अलामा साहब हैं, वो पीटीआई के नहीं हैं। हुँ। वो लीडर तो अपोज़िशन तो ज़रूर हैं, लेकिन वो पीटीआई के नहीं हैं, तो उनके पास ये ऑप्शन है कि वो फ़ैसला अपना करें। उनको एक इख्तियार दिया हुआ है। अ, इमरान खान साहब ने खुद इख्तियार दिया है कि वो मुज़ाकरात को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो बढ़ा सकते हैं। अब वो हमारे लिए मुमकिन ऑब्वियसली नहीं है, लेकिन अगर वो समझते हैं कि इसके बाद बात होने के बाद मुलाकात हो सकती है, तो ये उनको जज करना है, उन्होंने फ़ैसला करना है। लेकिन अगर उसमें कोई निकलती है बात आगे और कोई मौका मिलता है, तो मेरा ख़्याल है किसी को ऑब्जेक्शन नहीं होगा, सब उसको खुशाइन समझेंगे अगर मुलाकात हो जाए। आज हमने तो आज खुद हाई कोर्ट एक में पिटीशन पिटीशन दर्ज फ़ाइल की है, जी, जी, उसकी जी। ज़रा डिटेल बता दें। जी, हमने हाई कोर्ट में पिटीशन दायर इसलिए की है कि हमारे ख़्याल से, और ये सिर्फ़ हमारा ख़्याल नहीं बल्कि ये एक हकीकत है, पूरी दुनिया में अगर आपको सॉलिटरी कन्फाइनमेंट हो, आपको बंद कर दिया जाए और किसी से मिलने ना दिया जाए और कैद-ए-तन्हाई में रखा जाए, तो ये एक टॉर्चर है। और जब टॉर्चर हो जाए किसी जगह भी, तो वो कोई भी कानून उसको नहीं मानता। इमरान खान साहब को सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा जा रहा है, बुशरा बीबी को रखा जा रहा है, और बहुत सारे जो दूसरे प्रिजनर्स हैं, जो कैदी हैं, उनको भी रखा जा रहा है सिर्फ़ इसलिए कि उनको सज़ा दी जाए। तो ये टॉर्चर जो है, ये कोई भी आइन नहीं मानता, कोई भी आइनी हक जो है, कोई फंडामेंटल राइट नहीं उसको मानती, कोई बुनियादी हक नहीं मानता, कोई इंसानी हकूक़ नहीं मानते, कोई बैनुल-अक़वामी कानून नहीं मानता, कोई रूल्स नहीं मानते। ये टॉर्चर है सिंपल। तो इस चीज़ के लिए हमने फिर सोचा और समझा कि सेनेटर्स, ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि ना सिर्फ़ इमरान खान साहब, ना सिर्फ उनकी अहलिया बुशरा बीबी, बल्कि पूरे पाकिस्तानी के जो कैदी हैं, इनको कैद-ए-तन्हाई में रखा जा रहा है, हम उनके लिए काम करें और उनको जाके देखें और विज़िट करें, सारे इंशाल्लाह जो जेल्स हैं वो विज़िट करें। उसके लिए हमने पिटीशन ये दायर की है, और उम्मीद ये है कि जो हमारी इल्तिजा है और रिक्वेस्ट है वो सुनी जाएगी। अच्छा, लास्टली सर कमेंट कीजिएगा, बातें चल रही हैं, अगली तरमीम आ रही है जिसमें वोटर की जो उम्र है वो 18 साल से बढ़ाकर 25 साल कर दी जाएगी। आप माहिर कानून हैं, मुमताज़ कानूनदान हैं, क्या इसका कानूनी प्रोसेस है? क्या इससे कोई फ़ायदा होगा या इसके पीछे क्या मकासद आपको लगता देखिए जी, कानूनी जवाब तो बड़ा सिंपल है कि आइन में तरमीम हो सकती है। लेकिन इसके साथ अखलाकियात की बात भी है, जमहूरियत की बात भी है, और जो पूरी दुनिया में माहौल है उसकी भी बात आपने करनी पड़ेगी, क्योंकि चीज़ रिवर्स नहीं होती। 25 साल से 18 साल की तरमीम करके तो किया जा सकता है, लेकिन 18 साल के लोगों को जिनको एक बार आपने दे दिया इख्तियार, उनसे छीनना ये कहीं का इंसाफ नहीं। है? तो अगर बुलडोज़ किया जाए तो बुलडोज़ तो कुछ भी हो सकता है। आपने देखा, बुलडोज़ हो जाता है जिसके पास मेजॉरिटी हो, लेकिन दुरुस्त बात नहीं होगी। 18 साल के लोगों को आपने एक बार हक दे दिया है, और पूरी दुनिया में हक है वोट करने का, तो फिर उनको आप बर्दाश्त करें। सिर्फ ये डर कि पीटीआई के वो सपोर्टर्स होंगे उनमें से 99% इसलिए हमने नहीं करना, तो ये तो फिर आपने जमहूरियत के खिलाफ, एक जमहूरियत के उसूलों के खिलाफ आप एक हरकत करेंगे। मुझे नहीं पता कि आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान में है या पाकिस्तान से बाहर चले गए हैं। आज हमारा मुखातिब भी वही है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान, कराची इस मुल्क का सबसे बड़ा शहर है। ये किसी सूबे में भी हो, ये एक कौमी शहर है, और इसके उस शहर के असरात
اس پورے پاکستان کی اکنامی پہ، اس کی ترقی پہ، تعمیر پہ براہ راست اثر کرتے ہیں۔ ہم توقع یہ کر رہے تھے کہ یہ قومی سانحہ جس کے اثرات عالمی طور پہ بھی محسوس کیے گئے ہیں، سانحہ قومی ہے اور وہ شہر بین الاقوامی ہے، اس کے چلنے سے اور پاکستان کی ترقی سے براہ راست تعلق ہے۔ اگر غور سے دیکھیں اس شہر کا امن ہی پاکستان کا امن ہے۔ ایک وزیر اعلیٰ سندھ کو فون کر دینا وفاق کو اس کی ذمہ داریوں سے بری الزمہ قرار نہیں دیتا ہے۔ ہمیں آپ کی توجہ کی کسی خیرات کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ہم ایپلیکینٹ نہیں ہیں جناب، ہم آپ کے اتحادی ہیں۔ ہمیں آپ کے پاس اپنی روداد اور اپنا رونا لے کے نہیں آنا ہے، ہم آپ کے مشوروں میں شریک ہونے چاہیے۔ ہم نے آپ سے جو معاہدہ کیا تھا اور جو وعدہ کیا تھا سارا نقد ہوتا ہے۔ ہم وہ سارے وعدے پورے کرنے کے بعد پھر اپنے وعدے یاد دلاتے ہیں، اور آپ کو یہ یاد بھی ہونا چاہیے کہ ہمارا ایک وعدہ بھی، ایک معاہدہ بھی نہ ہماری سیاسی ضرورت کو پورا کرتا ہے نہ ذاتی ضرورت کو پورا کرتا ہے۔ وہ ایک ایسے شہر کے لیے ہے جو پورے پاکستان کی ضرورت پوری کرتا ہے۔ تو وفاق کا ایک نمائندہ بھی اس سہانے کے لیے دنیا کے سب سے نظر انداز کر دینے والے شہر میں نہیں پہنچا، اور یہ کوئی حادثہ نہیں ہے، سانحہ ہے، وہ کوئی اتفاق نہیں ہے، یہ نتیجہ ہے۔ نتیجہ ہے ان 17 سالوں سے اس شہر کو اور اس صوبے کو جس طرح چلایا جا رہا ہے۔ ایمبولینس ٹائم پہ اس لیے نہیں پہنچی کہ ایمبولینس چلانے والے کسی کا تعلق اس شہر سے نہیں، اور چھٹی کا دن ہے، سب گاؤں جا چکے۔ پولیس اس لیے ویکینڈز پہ شہر پہ نہیں ہوتی کہ ویکینڈ بنانے اپنے گاؤں اور دیہات میں چلی جاتی، دوسرے شہروں میں چلی جاتی۔ تو یہ شہر اس ملک کا حصہ ہے یا نہیں؟ کبھی کوئی ایسا شہر ہے، اگر پشاور میں پشاور کی پولیس ہے اور لاہور میں لاہور کی پولیس ہے اور کوئٹہ میں کوئٹہ کی پولیس ہے اور لاڑکانہ میں لاڑکانہ کی پولیس ہے، تو کراچی میں کہیں اور کی پولیس کیوں ہے؟ یہ کس طرح قومی مفاد میں اور قومی دفاع کے لیے اہم ترین نقطہ ہے کہ کراچی کے معاملات میں کراچی کے لوگ شامل نہ ہوں؟ وزیر اعظم صاحب، اس وقت آپ سے اس شہر کے 88% مینڈیٹ بات کر رہا ہے آپ سے۔ اس شہر کے بدلتے ہوئے تقاضے اور وہ شہر جو بارود کی ڈھیر پر آباد ہے، نفرتوں کی چنگاریوں سے اس کو روشن رکھا گیا ہے۔ اس طرح کا کوئی بھی حادثہ اس بارود میں آگ لگا سکتا ہے۔ ہم اس شہر کے بدلتے ہوئے حالات اور اس کے لیے آپ کے وزراء، آپ کو نہیں، آپ کے وزراء کو تلاش کر رہے ہیں مہینوں سے، کہ ہمیں آپ سے براہ راست بات کرنے کا موقع ملے اور میڈیا کے تھرو بات نہ کریں۔ اور یہ اتنا بڑا واقعہ ہوا ہے، ہم نے تو پاکستان کے حق میں اور کراچی کے تقاضوں کے تحت کسی ایسے سوگ کا اعلان نہیں کیا۔ سر کیا ہو گیا نوٹیفکیشن؟ جی ادھر ہے سر، ابھی ہاؤس میں نوٹیفکیشن چیئرمین صاحب ابھی ہاؤس میں کریں گے جو روایت ہے۔ اناؤنس کریں گے سر نوٹیفکیشن کی کاپی مل گئی آپ سائن کو؟ ہو گیا ہے، ابھی اناؤنس کریں گے انشاءاللہ۔ تو صرف اتنا بتائیے گا ڈسکشن کیا ہوئی سر آپ کے ساتھ؟ آپ تو اپوزیشن اور حکومت ایک ساتھ نظر آ رہے ہیں، نظر نہیں آنا نوٹیفکیشن سے پہلے ہی۔ سر اب بات آگے بھی بڑھے گی، دونوں میں 2 فٹ کی ایک آئل ہے اور کچھ نہیں ہے، تو یہ باتیں اسی طرح سر آگے بھی بات بڑھے گی تو مذاکرات کی طرف سر؟ یہ 2 فٹ کہیں اڈیالہ جیل کے وہ سلاخیں تو نہیں ہے؟ نہیں بالکل نہیں ہے۔ پارلیمان چلتی ہی گفتگو سے ہے اور ہمیشہ ڈائیلاگ سے آگے باتیں بڑھتی ہیں، ضد سے نہیں بڑھتی۔ میں تو شروع سے یہ کہتا ہوں، وزیر اعظم صاحب کا بھی یہ کہنا ہے کہ آئیں بیٹھے، ملک کی معیشت کو ٹکٹ کی ضرورت ہے، اس پہ بات کریں، لوگوں کا بھلا ہوگا اس میں۔ باقی اپنا سیاسی اختلاف ہر کسی کا حق ہے۔ رہی بات مقدمات کی، وہ ایک عدالتی نظام ہے، اس میں وہ چل رہے ہیں، عدالتوں نے حل کرنے ہیں، سرکار کا ایک بڑا لمیٹڈ رول ہوتا ہے اس میں۔